أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا آمين या रब्बिल आलमीन। अच्छा अक्सा, आपने पिछली क्लास चूंकि नहीं अटेंड की थी तो आप रिकॉर्डिंग सुन पाई हैं? मैंने शिवा के साथ हमने ले ली थी ना, अच्छा, मैंने और उसने ठीक है। रिकॉर्डिंग पूरी नहीं सुनी थी, लेकिन शिवा के साथ हमने ओके, फाइन। क्लास की थी हाँ, बस मैंने उससे। मकसद वही है कि पिछला टॉपिक आपको पता चल गया ना हमने क्या किया था। तो बाकी लोगों के लिए जी। भी मैं बस एक दफ़ा हल्का-सा बताती चलूँ कि पिछली क्लास में हमने फ़ेल माज़ी बईद को देखा था कि फ़ेल माज़ी तो हमें पता है नॉर्मल, जैसे कतबा, जलसा, दखला, खरजा, लाइक ठीक है? लेकिन हुँ, बईद का मतलब है कि दूर का काम। कि हुँ, उसने ये किया था लगा दें, ठीक है? जैसे यहाँ पे लिखा है तो वो बईद का मानी हो जाता है, दूर का। तो वो कैसे हुँ, मानी आता है अरबिक में? काना लगाने से, ठीक? हुँ, कतबा, उसने लिखा, लेकिन काना कतबा, उसने लिखा था, ठीक है? हुँ, ये हो गया। और उसमें हुँ। हमने एक जो रूल डिस्कस किया था, कोई बताना चाहेगा शीबा, यक्सा आप में से? ये जो नोट लिखा हुआ है, क्या लिखा है इस नोट में, एक्सप्लेन करना चाहेंगी? थोड़ा-सा बताना चाहेंगी? कोई भी? हाँ, इसका ये जो था ना जी। काना और कातबा, इसमें हुँ, ये था कि अगर इसम ज़ा फ़ जो फ़ाइल है, जैसे हमारे हुँ। फ़ेल में छुपा होता है, अगर बिल्कुल। तो वो उसके साथ होगा, तो फिर काना की गर्दान भी चलेगी। नहीं उल्टा हो गया शायद। उल्टा हो गया। अगर लेकिन यहाँ लिखी हुई है हाँ, गर्दान नहीं सामने, हाँ। चली। हाँ, हुँ। अगर तो फ़ाइल जो इस है, फ़ाइल जो इसके है वो अंदर या इसमें छुपा हुआ ज़ाहिर होगा, अगर फ़ाइल इसमें ज़ाहिर ज़ाहिर होगा, होगा तो वो तो ज़ाहिर हुँ। होगा, तो फिर हमारा जो काना है ना, वो सिर्फ़ काना रहेगा। वो सिर्फ़ मुज़क्कर और मुअन्नस की तब्दीली लेगा। वो काना की गर्दान फ़ेल की गर्दान के साथ नहीं चलेगी। ठीक बोला मैंने? जैसे और उसको ना देखिए अक्सा, उसको लॉजिकली अगर हम समझ लेंगे ना अक्सा, तो फिर हमें ये कन्फ्यूजन नहीं होगी जो अभी आपको हुई थी। वो हुँ, क्या है, लॉजिकली क्या है मैं आपको बताती हूँ। अगर मैं कहूँ कि काना हामिदुन, मैंने इधर हामिद ऐड कर दिया, ठीक है? हुँ, काना हामिदुन कतबा, ऐसे मैंने कर दिया। कि हामिद ने लिखा था, इसका ये मतलब हो गया अब, ठीक है? काना ह हुँ, अगर खाली है कि काना कतबा, इसका मतलब है कि उस एक मर्द ने लिखा था। अब फ़ाइल कौन है? वो एक मर्द है, फ़ाइल जो कि कतबा के अंदर छुपा हुआ है, ज़मीर की हुँ, शक्ल में, है ना? ज़मीर मुस्ततिर कहते हैं उसको, हुँ। ज़मीर मुस्ततिर, क्योंकि हुआ भी तो ज़मीर है ना? हुआ का मतलब हाँ है वो जी। एक मर्द, हुँ, लेकिन यहाँ लेकिन ये जो जो इसके हुआ अंदर जो है है, कातबा में हाँ, ये जी। ज़मीरे ज़ाहिर है, ये तो ज़ाहिर होके आती है ना हुँ, ज़मीर। हुँ, लेकिन हुँ, यहाँ कतबा का भी मतलब है कि उस एक मर्द ने लिखा, लेकिन क्या आपको कहीं हुआ लिखा हुआ नज़र आ रहा है? नहीं। हुँ, यहाँ पे हम कहते हैं कि ज़मीर मुस्ततिर है, छुपी हुई हुँ, ज़मीर है ना, इसके अंदर है, ठीक है? हुँ, अच्छा, तो अ, अगर जो मैंने बल्कि पिछली क्लास में भी ना, आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे अक्सा तो आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैंने वो ठीक है। जुमला फ़ेलिया पे जाके जुमला फ़ेलिया की रिवीजन कराई थी, उसके कवाइद की। उसका कायदा ये है हुँ, अक्सा, कि अगर फ़ेल शुरू में आए, ठीक है? जैसे काताबा है, जी, अगर फ़ेल शुरू में आए, ठीक है? तो वो यानी सिंगुलर ही रहता है, काताबा हामिदुन, ऐसे, हामिद ने लिखा, ठीक है? ठीक है, कतबा हामिद। अच्छा, हामिदुन का अब चूँकि जमा नहीं बन सकता, तो इसलिए मैं वो मुस्लिमुन वाली मिसाल ले लेती हूँ, क्योंकि उसका ना ठीक वाहिद है। से ज़रा अच्छे से समझ आती है। क्योंकि हामिद तो एक इसमें आलम है, इसकी मैं वाहिद तस्नीया जमा कैसे बनाऊँगी, न ठीक है? हाँ, तो मैं रूल को समझाने के लिए मुस्लिम ले लेती हूँ, ताकि अच्छे से समझ आए। कतबा मुस्लिमुन, इसका मतलब है हुँ, एक मुसलमान ने लिखा, ठीक? हुँ, अच्छा, अगर मैंने कहना है 2 मुसलमानों ने लिखा, मुस्लिमानी मुस्लिमानी, लेकिन ये कातबा ही रहेगा, ये चेंज नहीं हुँ, होगा, ठीक है? अच्छा, और अगर मैंने कहना है कि सब मुसलमानों ने लिखा, तो मैं कहूँगी कतबा मुस्लिमून। हुँ, उसको वाहिद रखा, उसको तस्निया बनाया, उसको जमा बनाया, जो भी किया, लेकिन ये एज़ इट इज़ है। तो ये कायदा हुँ, है जुमला फ़ेलिया का। अब ये कातबा फ़ेल है ना? हुँ, हुँ, तो जी, फ़ेल से जब जुमला शुरू होगा, ठीक है? जुमला फ़ेलिया वही है जो फ़ेल से शुरू हो रहा है, ठीक है? तो जब फ़ेल शुरू में आएगा, तो वो वाहिद ही रहेगा। वो अच्छा, तस्नीया, अच्छा, अच्छा, हालाँकि ठीक है, फ़ेल की पूरी ठीक है। गर्दान है हमारे पास। ये देखें, कतबा, कतबा, कतबू, कतबत, कतबता, कतबना, कतबता, कतबतुमा, कतबतुम, पूरी गर्दान है ना?
तुम हाँ एक जी। मर्द ने लिखा, तो उन 2 मर्दों ने लिखा, उन सब मर्दों ने लिखा, तुम सब मर्दों ने, पूरी गर्दान है, पूरे 14 सिग़े हैं हमारे पास फ़ेल के। जी, जी, जी। लेकिन अगर फ़ेल शुरू में आ रहा है तो उसका और फ़ाइल ज़ाहिर है, फ़ाइल ये ज़ाहिर हो गया ना, फ़ाइल उसके बाद आ गया। हुँ, अब हुँ, सिर्फ़ छुपा हुआ इसके अंदर तो नहीं है। हमें पता है कि किसने लिखा, एक मुसलमान मर्द ने लिखा या 2 मुसलमान मर्दों ने लिखा या सब। तो ये फ़ाइल ज़ाहिर होके आ गया ना, वो कौन है एक मर्द जो लिख रहा है? एक मुसलमान है। कतबा हुँ, मुस्लिम, एक मुसलमान मर्द ने लिखा, ठीक? हुँ, तो मैं कह रही हूँ कि अगर फ़ाइल ज़ाहिर होके आ जाए, जैसा यहाँ आ गया, ज़ाहिर होके आ हुँ, गया, तो जो जो फ़ेल है ना, वो वाहिद ही इस्तेमाल होगा शुरू में, बस। ठीक उसकी है। तस्नीह जमा नहीं बनेगी। जी, ये लेकिन लिखा हुआ है। लेकिन शायद अगर मुझे नहीं। हाँ, ये मैंने आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो मैं वहाँ उस पेज पे लेके जी, गई थी और वहाँ से ये रूल रिवाइज़ कराया था, ठीक है? ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर अगर ज़ाहिर है मैंने बताना है कि को 2 मुसलमानों ने लिखा फॉर एग्ज़ाम्पल, तो वो मैं अगर मुसलमान यहाँ पे ना शो करना चाहूँ, यहाँ ना लिखूँ, तो मुझे इसी को फिर वो तस्निया बनाना पड़ेगा ना। मुझे अगर बताना हो कि 2 लोगों ने काम किया, तो कैसे बताऊँगी? फिर तो मुझे इसी को तस्निया करना पड़ेगा ना, हुँ, हुँ, हुँ। ठीक है? अगर क्योंकि वो ज़ ज़मीर मुस्ततिर को ही मुस्ततिर को ही लेके फिर मैं चलना तस्निया कर दूँगी ना, हाँ, फिर पता चलेगा हाँ, 2 जमा लोगों ने करेंगे। काम किया, ठीक है? लेकिन ठीक है। अगर फ़ाइल ज़ाहिर होके आ जाए, तो फिर वहाँ से पता चल रहा है कि कितने लोगों ने काम किया, 1 ने, 2 ने, 3 ने, लेकिन ये फ़ेल फिर सिंगुलर ही रहेगा। ठीक है। एक तो ये बात हो गई। अच्छा, इसके बिल्कुल ऑपोज़िट दूसरा रूल है जुमला इस्मिया का। जुमला इस्मिया कौन-सा हाँ, होगा अक्सा? जो जुमला इसम इस्मिया से शुरू होगा। जो इस्म से शुरू होता है, ठीक है? जो इस्म से शुरू होता है। अब यहाँ पे जी। मैंने इस्म लिख दिया एक हामिदुन, या चलो फिर वही बात है, मैं मुस्लिमुन ही लिखती हूँ ताकि हम वो उसको देख सकें। अगर मैंने लिखा मुस्लिमुन, हुँ, मुस्लिमुन कातबा, ये ऐसे भी हो सकता है, बल्कि हुँ। मुस्लिमुन नहीं होगा, फिर अल मुस्लिमु होगा, क्योंकि जब क्यों भला? मुझे कैसे पता चला कि मुस्लिमुन नहीं हो सकता? अम, क्योंकि ये मुब्तदा मैं बना रही हूँ, जुमला इस्मिया मैंने कहा ये मुब्तदा इस्म है ना? मुब्तदा मारफ़ा होता है। मुब्तदा मारिफा होता है, बारकल्लाहु फ़ीकी। माशाअल्लाह। ठीक है? ये इस्म है ना, मतलब जुमला इस्मिया है, इस्म से शुरू हो रहा है, तो इस्म में जो पहला होता है ना इस्म, उसको मुब्तदा कह रहे हैं, जिससे जुमला हाँ, शुरू हो हाँ, रहा है, और शुरू होता है। मुब्तदा जो है ना वो मारिफा होता है। हाँ तो जी, मुब्तदा। मुस्लिमुन कातबा नहीं मैं कह सकती, अल मुस्लिमु कातबा, एक मुसलमान, मतलब किसी खास मुसलमान ने लिखा। ख़ास अगर मैं मुस्लिम। आपको रूल समझाने के लिए मुस्लिमुन भी कर दूँ, क्योंकि अच्छा फिर हुँ, थोड़ी-सी ना इसकी और डिटेल चली जाएगी। सुभान अल्लाह, जो भी हम शेख साहब से पढ़ रहे हैं, मुब्तदा और खबर की हम मज़ीद डिटेल पढ़ रहे हैं शेख साहब से। बहरहाल, हाँ। चलिए आपके रूल समझाने के लिए आपके लिए इतना ही अभी काफ़ी है कि अगर मैं बताऊँ कि अगर यानी इस्म शुरू में आ जाए ना, ठीक है? हुँ, मुस्लिमुन, तो फिर मैं लिखूँगी काताबा, ठीक है? इसका मतलब होगा एक मुसलमान ने लिखा, ठीक है? और इसका फ़ायदा क्या है? काताबा मुस्लिमुन और मुस्लिमुन काताबा। क्यों हम इस तरह सीक्वेंस चेंज करते हैं? कोई बताएगा? मैंने बताया हुआ है वैसे ये रूल। क्यों इस तरह हम चेंज करते हैं सीक्वेंस? कि क्या जुमला फ़र्क इसमें है और जुमला मुस्लिमुन फ़ेलिया का फ़र्क काताबा नहीं और है? काताबा मुस्लिमुन में? हुँ, जुमला फ़ेलिया और जुमला इस्मिया का फ़र्क नहीं है ठीक ये? है। हाँ, वो तो है। मुस्लिमुन काताबा जुमला इस्मिया है क्योंकि इस्म से शुरू हो रहा हाँ, है, और इसम से शुरू काताबा हो रहा है। मुस्लिमुन जुमला फ़ेलिया है क्योंकि फ़ेल से शुरू हो रहा है। लेकिन क्यों? मतलब क्या फ़र्क आएगा? तर्जुमे में कोई फ़र्क आएगा? काम की इम्पोर्टेंस के लिए, काम के बिल्कुल। स्ट्रेस के हाँ, लिए, नहीं वो इम्पोर्टेंस हाँ, के लिए। हाँ, हुँ। सही, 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 वो जब इम्पोर्टेंस के शुरू में लिए, आ जाता या है। जो ज़्यादा देखिए, अगर तो आपको ये पता है कि कुछ लिखा है, लेकिन किसने लिखा है? अक्सर किसने लिखा? तो हाँ, फिर आप कहेंगे मुस्लिमुन कातबा, मुसलमान ने लिखा। तो फ़ोकस आपका हुँ, किस पर है? मुसलमान पर, मुस्लिम पर। लेकिन अगर आपको ये पता है कि मुसलमान ने कुछ किया, क्या किया? वो नहीं पता। आपको ये पता है कि एक हुँ, मुसलमान है और उसने कुछ किया है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि क्या किया है, तो आप ये पूछना चाहेंगे ना क्या किया है? तो फिर आप कहेंगी कतबा मुस्लिमुन, एक मुसलमान ने लिखा। अब आपका फ़ोकस किस पे हो गया? लिखा पर। लिखा पे सही, सही, जो सही। चीज़ अरबिक का ये रूल है कि जो चीज़ पहले बयान की जाती है ना, उसी पे हुँ, फ़ोकस करना मुराद होता है, वही इम्पोर्टेंट चीज़ है, वही बताना मकसूद होता है। जैसे वो जुमले में हम कहते हैं क्या लिखा है और लिखा क्या है? हाँ, तो वो उसको शुरू में ले नहीं आ मतलब लाया हाँ, है। जैसे देखें ना, मैंने खाया,
ٹھیک ہے، ہاں میں نے کھانا کھایا. تو اگر تو یعنی یہ پتا کرنا ہو کہ کس نے کھایا، یہ تو پتا ہے کہ کھانا کھایا گیا ہے لیکن کس نے کھایا، تو پھر بولیں گے میں نے کھایا، میں نے، وہ فوکس میں نے پہ ہوگا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر ہو کہ مطلب یعنی کوئی میں نے کوئی کام کیا ہے، کیا کیا ہے، تو پھر ہوں گے کہ کھانا کھایا ہے، تو پھر میں کھانا کو پہلے لے آؤں گی. ہمارے اردو میں یہ چیز نہیں ہے. اردو میں ہم سیکوینس نہیں چینج کر سکتے کہ فعل یا اسم کو آگے پیچھے کر دیں، ہے نا، سبحان اللہ. لیکن عربک میں یہ چیز موجود ہے. عربک میں ہم آگے پیچھے کر سکتے ہیں اور اس سے اس کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے ہمیں. ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. چلیں، اب جو میں آپ کو بات بتانا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ اب وہ تو آپ نے اگزامپل دیکھ لی تھی نا کہ جب کاتبہ شروع میں ہے، آگے چاہے میں نے مسلمون کیا، چاہے مسلمان ہی کیا، چاہے مسلمون ہی کیا، مسلمونہ کیا، وہ کاتبہ ہی رہا. لیکن اگر مسلمون شروع میں کر دوں گی نا، ٹھیک ہے، تو اگر میں اس کے بعد کروں گی مسلمانی، مسلمانی، ٹھیک ہے، میں نے اس کو تسنیہ کر دیا، تو پھر مجھے کاتبانی بھی کرنا پڑے گا، کیونکہ اب یہ نا مبتدا اور خبر ہے. اقصا اور وہ وائی ان اٹ کا از وہ سو. برابر ہوتا ہے. ہاں جی، مبتدا اور خبر وہ فالو کرتے ہیں ایک دوسرے کو نمبر ہاں میں. جی. ہاں اور جی. اگر میں اس کو جنس اور کر دوں ہاں گی، ٹھیک ہے. ہاں اگر میں اس کو کر دوں گی مسلمون، ٹھیک ہے، تو پھر مجھے کرنا پڑے گا کاتبو. کاتبو ان سب مسلمانوں نے لکھا. یہ ایسے چلتا ہے پھر. ٹھیک ہے. یعنی اگر جملہ اسمیہ ہوگا تو ہماری جو اسم ظاہر ہے اور جو ہمارا فعل ہے وہ دونوں ہی مطلب پیرالل طریقے سے وہ واحد چلتے تسنیہ ہیں. جمع ہوتے جائیں گے. لیکن اگر جملہ فعلیہ ہوگا تو ہم صرف اسم ظاہر لکھیں گے اور جو ہمارا جو فعل ہوگا وہ صرف مذکر اور مؤنث کی تبدیلی لے گا. صحیح ہے. ہے نا. جینڈر کو فالو صحیح. کرے گا، نمبر کو نہیں. اچھا اب ہاں یہ تو بات کلیئر ہوگی نا، یہ والے دونوں جی رول یہ دو چیزیں جملہ ہو گئی. اسمیہ اور فعلیہ کے. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم ادھر آتے ہیں. اب دیکھو اس کو کانا کو پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ کانا کو فعل ناقص کہتے ہیں. یہ دیکھو یہ لکھا ہوا ہے. کانا بھی فعل کی طرح ہوتا ہے لیکن فعل ناقص. اچھا. کوئی بتائے گا؟ پچھلی کلاس میں نے بتایا تھا کہ فعل ناقص کا کیا مطلب، کیوں اس کو فعل ناقص کہتے ہیں اور کیوں یہ فعل ہے؟ فعل ناقص فعل یہ اس لیے ہے کہ اس کا مطلب ترجمہ تھا ہے یا اوکے. ہوا یا تھا. اور جیسے اور پوری فعل کی ناقص اس گردان لیے چلتی ہے نا، اس کی بھی گردان چلتی ہے، کانا اس کی کانا گردان پوری ویسے ہی چلتی ہے. لیکن ہوں یہ اس لیے اس کو ناقص کہتے ہیں کیونکہ یہ علیحدہ سے اپنا ایک اسپیشل میننگ نہیں رکھتا ورب کا. یعنی صرف تھا، کیا تھا، کھایا تھا، سویا تھا، جی لکھا تھا، ہاں کیا اس میں تھا، کام نہیں اس ہے. ورب کا کام اسپیشل نہیں نام ہے. نہیں ہے، کام نہیں ہے. بالکل. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس لیے یہ ناقص ہے. ٹھیک ہے. فعل ہے کیونکہ اس میں کسی کا پایا یعنی کچھ تھا، یعنی کوئی کام ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو وہ تھا اور ہے. اس کی وہ یعنی اس کی مضارع بھی بنتی ہے. کانا فعل ماضی ہے، اس کا مضارع کیا ہے؟ یکون. ٹھیک ہے. تو فعل ماضی مضارع ہے اس کا فعل امر بھی بنتا ہے. کیا ہے فعل امر؟ فعل امر کیا ہے؟ کن، ہو جا. ٹھیک ہے. تو فعل ماضی، فعل مضارع، فعل امر سب کچھ ہے اس کا. ٹھیک ہے. اس لیے فعل ہے، لیکن کوئی اسپیسیفک کام ہی نہیں ہے اس کے اندر کہ کیا ہوا تھا، اس لیے ناقص ہے. کلیئر؟ ٹھیک. اچھا تو اب آ جائیں یہاں پہ. اب یہ نوٹ دوبارہ پڑھتے ہیں. دیکھیں اچھا ہوا نا کہ ریویژن ہو گئی. میں بس ایسے ہی میں نے کہا چلو پیچھے سے ذرا ایک دفعہ ریویو کر لوں. باقی لوگوں کو بھی میرا خیال ہے پکا ہو گیا ہوگا جو پچھلے دفعہ تھے بھی. جی وہ ایک اچھا. دو پوائنٹ یہ والے مس ہو گئے ہیں شاید. اچھا تو اب دیکھیں، اب یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر فاعل اس میں ضمیر کی شکل میں فعل کے اندر چھپا ہو تو دونوں کی گردان برابر چلے گی. دیکھیں کانا کتبا، کانت کتبت، کنتا کتبتا، مطلب پوری گردان چل رہی ہے. لیکن اگر فاعل اس میں ظاہر ہو، ٹھیک، تو فعل ناقص کانا اور متعلقہ فعل کے درمیان میں لکھا جائے گا. جیسے میں یہاں پہ لکھ دوں. ٹھیک ہے. حامدun یا مسلمن. ٹھیک ہے. یا بل حامدun نہیں لکھتی، مسلمن نہیں لکھتی ہوں پھر. ٹھیک ہے. اچھا تو درمیان میں لکھا جائے گا. ایک تو یہ بات ہو گئی، تو ان کے درمیان میں لکھا جائے گا. لہٰذا فعل ناقص کانا پر جملہ فعلیہ اور اس سے متعلقہ فعل پر جملہ اسمیہ کے قواعد لاگو ہوں گے. اس کا کیا مطلب؟ اب نا کانا وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ یہ کیا ہے اقصا؟ کانا فعل ہے نا.
काना फेल है ना, जी जी फेल नाकिस है ना, ठीक है। तो फेल अगर शुरू में आए तो उस पे क्या कानून लागू होता है कि वो सिंगुलर ही रहता है, सिंगुलर ही रहता है ना। जैसे मैंने अभी कहा था कातबा मुस्लिमुन, कातबा मुस्लिमानी, कातबा मुस्लिमूना, कोई कातबा को हमने चेंज किया था? हाँ नहीं किया था ना। अददी तब्दीली नहीं ले रहा। हाँ, अददी तब्दीली नहीं ले रहा ना, खाली जेंडर को फॉलो करता है, ठीक है। तो जुमला फेलिया के कवायद क्या है? उन्होंने कहा कि इस पर जुमला फेलिया के कवायद लागू होंगे। जुमला फेलिया के कवायद क्या है कि वो साथ साथ वो जेंडर सिंगुलर ही रहता है, वो प्लूरल और वो नहीं होता तस्नीय ड्यूअल, ठीक है। हाँ तो ये काना ही रहेगा, काना मुस्लिमुन कतबा, काना मुस्लिमानी कतबा, काना मुस्लिमूना कतबा, ठीक है, क्योंकि काना काना ही रहेगा फिर। और बाकी जो है ना मुतालिका फेल पर ये जो आगे है ना, ये अब ये क्या हो गया, ये जुमला इस्मिया हो गया। अक्सा मुस्लिमुन कतबा है ना, जुमला इस्मिया हो गया ना। जुमला इस्मिया का क्या कायदा पढ़ा है हमने अभी, क्योंकि इसम से शुरू होता है ना। हाँ, तो ये सम, अब ये समझो इसम से शुरू हो रहा है, यहाँ से मुस्लिमुन से शुरू हो गया क्योंकि तो मुस्लिम इसकी से पूरी स्टार्ट किया। गर्दान चलेगी। फिर अगर मुस्लिमानी है तो कतबानी आएगा। नहीं है क्योंकि वो दोनों पैरेलल होंगे, जिन्स और अदद दोनों की तब्दीली करनी है जुमला इस्मिया में, तो बिल्कुल। इसलिए हम गर्दान में दोनों अल्फाज की तब्दीली, दोनों की तब्दीली करेंगे ना। हाँ, तो उन्होंने कहा है ना कि फिर जुमला इस्मिया मुतालिका फेल पर जुमला इस्मिया के कवायद लागू होंगे, ठीक है। और जुमला इस्मिया क्या है कि अगर वो चेंज हो रहा है नंबर में तो उसका वो फेल भी चेंज होगा नंबर में, है ना। जी अदद भी चेंज मुस्लिमानी होगा और उसका वो कतबानी, लेकिन जो ये शुरू में है ये फेल है, तो इस पे उसी के कायदा फेल का ही लागू होगा। और फेल का कायदा क्या है कि वो चेंज नहीं होता शुरू में हो तो, है ना। ठीक है। कंफ्यूजन है अभी भी? नहीं, मैं इसको खुद से भी पढ़ूंगी तो मुझे देखें दो चीजें, अब इसमें तीन चीजें हो गई ना। जी जी तीन बोले। चीजें हो गई ना। हाँ। एक तो हो गया जुमला इस्मिया के कवायद जो हमने रिवाइज किए कि जिन्स और अदद दोनों के साथ साथ गर्दान चलती है। फिर जुमला फेलिया हमने देखा जिसमें इसमें जाहिर हो तो वो सिर्फ जो उसकी वो तब्दीली लेता है, और फेल जो है वो एक ही उसमें रहता है, जेंडर में, उसमें सिर्फ जेंडर की तब्दीली होती है, ठीक है ना। अब ये तीसरा जो है इसमें आ गया कि काना भी है, और काना को अगर हम फेल के तौर पर ले रहे हैं तो फिर उसके साथ जो हमारा फेल होगा वो दोनों पैरेलल तरीके से तब्दीली लेंगे, ठीक है कि नहीं। देखें इसमें ये तो एक गर्दान लिखी है ना, बस ये तो आप ऐसे ही ज़हन में रख लेना कि जब वो ज़मीर की शक्ल में है तो ये ज़ाहिर है वो हमें ये इन दोनों की पैरेलल गर्दान चल रही है। लेकिन अगर इसमें ज़ाहिर आ गया, ठीक है, ये गर्दान तो ऐसे ही आप ज़हन में रखें, काना कतबा, काना कतबा, कानू कतबू, राइट, ये तो ऐसे। लेकिन अगर जो है वो इसमें जाहिर के तौर पे अंदर फेल आ गया, ठीक है, तो अब क्या होगा कि ये सेपरेट हो जाएगा, समझ लें, और ये जुमला इस्मिया की तरह चलेगा। जुमला इस्मिया क्या है कि इस्म के अगर इस्म जो नंबर उसका ज्यादा होगा तो उसका भी ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। ज्यादा होगा। हाँ जी, अब समझ, अब मैं बताती हूँ तीसरी बात। जी जी अच्छा पूछे बात। नहीं शिवा बोलो प्लीज। हाँ, एक बात पूछनी थी। अब ये जो ये वाली गर्दान है ये जुमला इस्मिया के रूल्स को फॉलो कर रही है। जी, आप ये कह सकती हैं बिल्कुल, क्योंकि दोनों, लेकिन हालांकि इसमें जाहिर नहीं है, ये ठीक है, लेकिन दोनों जुमला इस्मिया के कानून को फॉलो कर रही है क्योंकि वो पूरी दोनों साथ साथ चल रही हैं। तो ये जुमला इस्मिया को फॉलो कर रही है। अगर इसमें क्योंकि काना फेल है, नाकिस है। नहीं, और अगर इसमें आपका आ जाए आपका जो मतलब मुस्लिमन हम जाहिर आ जाए तो फिर ये फेलिया के रूल्स को फॉलो करेगी। पूरी नहीं मिस शिबा, सिर्फ काना जुमला फेलिया के रूल्स को फॉलो करेगा। सिर्फ काना जो है वो उसके रूल्स को क्योंकि फिर फॉलो उसको हम करेगा। फेल के तौर पे लेंगे और आगे जो इस्म आ गया ना यहाँ दरमियान में, वो इस्म और ये वाला मिलके फिर वो जुमला इस्मिया की तरह चलेंगे, जैसे अभी ये जुमला इस्मिया की तरह चल रही है ना गर्दान, ठीक है। बिल्कुल, हाँ, फिर वो इस्म और ये लेकिन काना को हम वैसे ही रखेंगे, काना वैसे ही रहेगा, वो स्टिल हो जाएगा, ठीक है, लेकिन वो इस्म और ये अगला मिलके ये फिर जो है ना वो इस जुमला इस्मिया की तरह चलेंगे, ठीक है। जी जी सही। नौशीन कुछ कह रही हैं, आपकी आवाज बहुत डिम थी। पीछे एग्जांपल भी दी हुई है ना। हाँ जी,
تھوڑا پاس آئے یا کچھ کریں, آپ کی آواز بہت کم ہے. کم ہے. ہاں جی کم ہی ہے. اچھا میں اب اس طرح بہتر سے ہے. سمجھی ہوں کہ جب اس میں ظاہر آ جاتا ہے بیچ میں, تو اس میں ظاہر سے پہلے والا جو فعل ہے اس پہ جملہ ہے فعلیہ کے قواعد, اور اس میں ظاہر کے بعد والا اس فعل پہ اسمیہ کے قواعد. اسی طرح سے یہ دیکھیں, یہ انہوں نے اس طرح لکھا بھی یہ ہوا ہے کہ ایگزامپل میں دیا ہوا ہے. ہاں کان المعلم, تو یہ جملہ فعلیہ کہ کان معلمان کر دو, معلمون کر دو, کچھ بھی کر دو, یہ جملہ فعلیہ کی طرح ہے کہ کانا اسٹل ہوا ہے نا. لیکن آگے اگر ہم دیکھیں یہاں پہ اس پہ جملہ اسمیہ والے قواعد چل رہے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح سے دیکھیں تو کہ معلم ہوا تو کاتبہ ہے, معلمانی ہوا تو کاتبہ ہو گیا, معلمون ہوا تو کاتبو ہو گیا, رائٹ. یہ یعنی آدھے جملے پہ یہاں سے جو آدھا جملہ ہے نا یہاں سے اس پہ جملہ اسمیہ کے قواعد لاگو ہو رہا ہے. انہوں نے بلیک کلر میں اس کو انڈر لائن کیا ہوا ہے, اس کو, ان دونوں کو. اور یہ اتنا جو ہے یہ اس پہ جملہ فعلیہ کے قواعد اپلائی ہو رہے ہیں کہ کانا اسٹل ہی ہے, یہ والا فعل اسٹل ہی ہے. آگے دیکھیں بے شک واحد ہے, تثنیہ ہے, جمع ہے. ٹھیک ہے. اور جویریہ نے ایک اور کویسچن پوچھا مجھ سے چیٹ میں, انہوں نے کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ اس طرح کے جملوں میں اس میں ذات آ ہی نہیں سکتا, اس میں صفت ہی ہوگا. اس میں صفت کیا ہوتا ہے کہ نہیں کوئی کام, جیسے معلم پڑھانے والا, یہ کسی کا پرسنل نیم تھوڑی ہے, اس میں ذات تھوڑی ہے, کیونکہ ہم اس کو تسنیہ وغیرہ کر ہی نہیں پاتے نا. پھر جیسے میں نے بار بار حامد کی مثال لکھی پھر اس کو ڈیلیٹ کر کے لکھی, اس سے تم سمجھ ہی نہیں پائیں گے, ہے نا. تو یعنی صالح یا کافر یا مسلم یا ہے نا, مطلب جو کسی کوالٹی کو شو کرتے ہیں, اس میں صفت ہی یہاں پہ آئیں گے, کیونکہ اسی کا ہم جب اس میں ذات کا تو واحد تسنیہ جمع نہیں بنتا نا, اس میں صفت کا بنتا ہے نا. ٹھیک ہے. اگر نہیں سمجھ آ رہی بات تو بس چھوڑ دیں, enough for today. نہیں سمجھ آئے گی صفت, لیکن کیا سمجھ آ جواب ہے گئی ہے. اس بات کا مطلب نہیں اس اس کا بات کا یہی کیا ہے, جواب ہوگا اس کا یہی کہ اس میں جواب ہے پھر نا کہ ہاں اس میں میں. بتاؤں جی میں بتاؤں بتائیے. کیا جواب ہوگا. جی اس جی کا جواب یہ ہوگا کہ اگر وہ اسم علم ہوں گے تو وہ 2 یا 3 یا 4 لوگوں کے بالکل, نام لکھے ہوئے ہوں گے. حامد و احمد و علی حامد احمد کتبہ, اس طرح سے کر کے پھر اس وہ آ طرح ہوگا. سکتا ہے. اچھا ایک سنگولر نہیں آئے ہاں گا. سنگولر نہیں آئے گا. نہیں سنگولر نہیں آئے گا تو سنگولر کے ساتھ ہوگا, سنگولر آئے تو لیکن اگر سنگولر والا پلولر یوز اپلائی ہو کرنا ہے جائے تو گا 2 لوگوں کا تو نام پھر ہوگا تو مثنیٰ کا, جی 2 لوگوں کا نام ہوگا, یا 2 سے زیادہ ہیں تو 3-4 چیزوں کا نام ہوگا. جی. اس طرح ہوگا. یعنی کہ پھر اس کا سوری میں پھر یہ ایسے آئے گا کانا حامد کاتبہ, ٹھیک ہے, بالکل. اور پھر کانا حامد اور وعلی ٹھیک, اور پھر آئے گا حامد کاتبہ علی کتبو, نہیں سوری کتبہ, با, ٹھیک ہے, ہاں اور پھر کتبہ, 3 لوگ آ جائیں گے تو کاتبو آ جائے گا. بالکل. پھر اس طرح سے الگ الگ نام لانے پڑیں گے. ٹھیک. چلیں, یہ تو ہم نے کل سے پچھلی کلاس سے بھی کم کام کیا ہے. چلے بہرحال الحمدللہ کوئی بات ریویژن نہیں, ہو گئی, کلیئر ہو کلیئر ہو جاتی ہے گئی. ہر چیز. ہاں, اور بس 2 منٹ رہ گئے, میں بس ماضی استمراری کا بھی بتا دوں. وہ مطلب ماضی استمراری کیا تھا, استمراری کی کیا معنی ہے مس شیبہ؟ استمراری جب ہم مدارے کے ساتھ اس کو ہم کرتے نہیں, ہیں. استمراری ہوتا کیا ہے, لفظ استمراری کا کیا مطلب ہے؟ کنٹینیوس. اچھا, مجھے لگتا ہے یہ مرہ سے ہے, مرہ کا مطلب ہے گزرنا, یعنی چلنا چلنا. ٹھیک ہے, تو استمراری جو چلتا رہتا ہے کام, کنٹینیوس. ٹھیک ہے, استمراری کا مطلب ہے چلتے رہنے والا کام, یعنی جو جاری ہے. ٹھیک, تو ماضی استمراری کیسے بنتا ہے؟ جی اب بتائیے کیسے بنتا ہے, اس کا آپ جواب دینے لگی تھی. جی جیسے ہمارے پاس جو مدارے سمپل ہوگا, جیسے یکتبو ہے, وہ لکھتا ہے یا وہ لکھے گا. جب ہم اس کے ساتھ کا نہ لگا دیں گے تو وہ ایک کنٹینیوس کام, یعنی کہ وہ لکھتا تھا, یعنی کہ وہ لکھتا تھا, وہ مطلب اور ابھی بھی ہاں لکھا کرتا تھا, لکھا کرتا تھا, اور وہ یعنی کنٹینیوس کام تھا. اور ڈفرنس کیا آیا, یکتبو کے تو معنی ہے لکھتا ہے, پریزنٹ میں معنی ہے, لیکن اس کے معنی کیا ہو گئے, لکھتا تھا. کانا کی وجہ سے تھا آ گیا, زمانہ چینج ہو گیا. ٹھیک ہے, جی یکتبو وہ ہم پریزنٹ میں نہیں اس کو ٹرانسلیشن کر رہے, کانا کی وجہ سے وہ پاسٹ میں چلا گیا, پاسٹ میں چلا گیا. مخصوص ہو گیا. اور کیا معنی آ گیا اس کا, کہ وہ کنٹینیوس کوئی کام ہوتا تھا, یہ بھی معنی آ گیا اس میں. ٹھیک ہے, یعنی خالی یہ نہیں کہ اس نے لکھا تھا, ایسے نہیں ترجمہ کریں گے, وہ وہ لکھتا تھا لکھتا تھا کنٹینیوس, یا لکھا کرتا تھا.
ٹھیک ہے, لکھتا تھا ترجمہ غلط ہوگا. لکھتا تھا ترجمہ کس کا, نہیں لکھا تھا سوری, لکھا تھا وہ اس کا ہوگا بعید کا فعل ہاں, ماضی. کانا کاتابا, ہاں یہاں پہ جیسے تھا نا کانا جی کاتابا, کاتبا اس وہ نے لکھا اس تھا. نے لکھا تھا. اب دیکھیں سبحان اللہ, کانا کاتابا اس نے لکھا تھا, کانا یکتبو وہ لکھتا تھا. ہیں دونوں ماضی میں, لیکن ڈفرنس ہمیں پتہ چلے گا کہ کام کنٹینیوسلی ہوتا تھا. اب یہ ہم قرآن میں انشاءاللہ اس کو ڈھونڈیں گے کہ کہاں کہاں پہ کوئی ایک دفعہ صرف کام ہوا ہوگا تو اس میں کانا اور آگے وہ فعل ماضی لگا ہوگا, لیکن اگر کانا کے آگے فعل مضارع لگا ہوا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مسلسل کام ایسے ہوتا تھا, یعنی وہ بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے, فرعون یوں کہا کرتا تھا, وہ کنٹینیوس کام شو کرے گا پھر. ٹھیک ہے, کانا کے آگے فعل مضارع ہوگا. تو چلیں ٹھیک ہے پھر انشاءاللہ اگلے جمعے کو ملتے ہیں. اب اگلے جمعے کو پھر میں اگلا پیج ہی کھول کے بیٹھوں گی انشاءاللہ, کیونکہ اس کی ریویژن بھی آج کافی ہو گئی. اس میں اچھی اچھی مثالیں ہیں, آپ لوگ سب کوشش کریے گا کہ اگر آپ دیکھیں ویک میں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. چلے ٹھیک ہے پھر. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام, جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وإياكم جزاک اللہ خیر. وإياكم.